आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम अजीज़ और कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए में मैं आज आपको आपकी फ़ाइनल क्विज़ में कुरान पाठ के लेसन 1 से 11 तक की हम अदा करेंगे इंशाल्लाह। तो आप लोगों ने अच्छी तरह से पार्टिसिपेट करना है, हाथ खड़े करें और जवाब दें ताकि हम अच्छी तरह से सारी रिवीजन जो मुकम्मल कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने ये कोर्स कंप्लीट कर दिया है, आपके टीचर ने भी बहुत मेहनत की और आपकी लगन और शौक़ भी था। तो आपने देखा कि ये कुरान मजीद समझने का आसान और तेज़ तरीन तरीका था। आप एग्री करते हैं? अनम्यूट करके बोलें। और कुरान यस। पाक जी, और 50% अल्फाज आपने सिर्फ 20 घंटों की क्लासों में अल्हम्दुलिल्लाह सीख लिए हैं। अब इसका कोर्स के मकासद क्या थे, कौन बताएगा? हैंड रेज कीजिए। जी शमीला इरफान बताइए, 6 मकासद हैं, कौन कौन से हैं? इस कोर्स से कुरान समझना हमारे लिए आसान हो जाएगा, वेरी गुड। नमाज समझ में आ जाएगी और नमाज जी मौसर हो जाएगी। जब समझ में आ जाएगी तो मौसर भी बिल्कुल होगी बिल्कुल इंशाअल्लाह। ठीक है। नंबर 4। कुरान के साथ ताल्लुक हमारा मजबूत हो जाएगा, नेक अमाल करने का की लगन और शौक पैदा होगा और अरबी बोलचाल में आसानी हो वेरी जाएगी। गुड। ये तो बोनस में हमने 200 जुमले भी अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने सीख लिए हैं। तो यकीनन आप सबको अपनी नमाजों में पहले से बहुत ज़्यादा बेहतरी और अल्लाह ताला से ताल्लुक़ अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर महसूस होता होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे सिलेबस सब आपको पता ही, हमने सूरत फातिहा और बाकी ये 6 सूरतें पढ़ी, फिर हमने अजान पढ़ी, वुज़ू से पहले और बाद की दुआ, रुकू सजूद के अस्कार पढ़े, हमने तशहुद पढ़ा, दुरूद इब्राहिमी वो पढ़ा, फिर हमने चंद और दुआएं भी साथ साथ पढ़ी। तो हम सब इनको रिवाइज करेंगे। तो नमाज हम सना से शुरू करते हैं, तो फिर सबसे पहले हम सना को ही ले लेते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुबहानका के कितने टुकड़े करेंगे? जी अनम्यूट करके बोलें। 2 टुकड़े 2 सुभान टुकड़े और और का। का। ये अब यहाँ ज़मीर का जो है ये इसके साथ इसी तरह से जो है, तो 2 टुकड़े। सुभान का मतलब पाक, पाक है तू अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह। अल्लाहुम्मा के कितने टुकड़े? 2। कोई टुकड़ा नहीं, नहीं कोई टुकड़ा नहीं, एक लफ्ज़ है, ठीक है। अल्लाहुम्मा एक लफ्ज़ है, ए अल्लाह। व बिहम्दिका। जी अनीला सुहेल बताइए कितने टुकड़े और कौन कौन से हैं? एक तो वाव हो गया, आगे चलिए। बी, फिर 3 4। जी थोड़ा सा जोर से बोलें। हमदी और का, तो टोटल 5, बिहमदी का के 4। व तबारा का, तबारा का कोई टुकड़ा कौसर खान करेंगे? जी कौसर आपका हैंड रेज है, बताइए। जी ये बहुत बारह का एक ही है, इसमें कोई वेरी अलग गुड, नहीं। वेरी गुड जी। बस बाकी जितने हैं इस्मों का, जद्दू का, खैरू का, बिहमदी का, सब में का ज़मीर है, इसको अलहदा करना है। लेकिन ये तबारा का, जैसे हम ईद मुबारक कहते हैं, तो ये उसके साथ का है, बस इसका अलहदा नहीं होना, ये आपने याद रखना है, ठीक है। बाकी सबके वबी हमदे का, और तारीफ है तेरे लिए और बरकत वाला है तेरा नाम। तबारा का कोई टुकड़ा नहीं करेंगे। इस्मों का के भी 2 टुकड़े, तेरा नाम व ताला और बुलंदो बाला है। जद्दू का तेरी बुजुर्गी, इसके भी 2 टुकड़े करेंगे, ठीक है। जद्दे हमजद हम कहते हैं। और ला इलाहा गैरुक, और नहीं है कोई मबूद सवाए तेरे, इसके भी 2 टुकड़े। तो इसका सिर्फ नहीं टुकड़ा होना सना में, ये इंपॉर्टेंट बात आपने याद रखनी है। तर्जुमा तो अब आपको आता है। तावुज़, कुरान मजीद को शुरू करने से पहले हम सबको तावुज़ पढ़ना चाहिए, ठीक है जी। आऊज़ू का क्या मतलब है? आऊज़ू मैंने भी इशारा कर दिया, अब तो मतलब बोलें। जी शमीला मैं बताइए। सना में आती आता हूँ हूँ या या आती। बिल्ला के कितने टुकड़े करेंगे कौसर? बी 2 और टुकड़े अल्लाह। हैं, दो बा जी और अल्लाह जो है ना, बा के साथ है जी जी। बी और अल्लाह, हरफे जार और अल्लाह। मिन, मिन शैतान, मिन भी से हरफे जार है। से शैतान का या क्या मतलब है? अल का यहाँ क्या मतलब है? हर इसम। किस्म के शयातीन। हर तरह, अल ये तमाम हर किस्म के, ठीक है। जैसे अर्रजीम जो मरदूद है, ये यहाँ कनेक्टिंग वर्ड के साथ आया, जो मरदूद है। तो ये हम पढ़ते हैं, क्या आदत सीखते हैं इससे हमें?
کیا عادت سیکھتے ہیں تعوذ سے؟ سیفٹی فرسٹ، کہ خود کو سیفٹی اللہ فرسٹ. کی پناہ میں دینا. سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں دیتے ہیں شیطان مردود سے. کے بعد پھر ہم نے سورۃ فاتحہ پڑھی. تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسمی کے ٹکڑے کتنے کریں گے اور کون کون سے ہیں؟ کوثر بتائیے. جی اس کے 2 ٹکڑے ہیں، بی اور اس میں اس کے اسم، ساتھ. ویری گڈ. ہاں یہ امپورٹنٹ بات تھی. جی الرب نام سے اللہ کے، الرحمن جو بہت مہربان، الرحیم رحم کرنے والا ہے. جی رخسانہ شاہین آپ بتائیں گی کہ رحمان کے مطلب میں معنی میں کیا خاص بات ہے اور رحیم میں کیا خاص بات ہے؟ ویسے تو دونوں ہی رحم، مہربان اور رحم کرنے والے ہی معنوں میں آتے ہیں. الرحمن میں جی کیا پایا جاتا الرحمن، ہے؟ کیا چیز پائی الرحمن جاتی؟ پرجوش رحمت والا، اور الرحیم مسلسل ویری رحم گڈ. کرنے والا. مسلسل. تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور رحم کی مسلسل بارش جو ہے لگاتار ہم پہ الحمدللہ ہوتی رہتی ہے. ٹھیک ہے. 2 عادات سیکھتے ہیں ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. جی محمد زکا بھائی آپ بتائیں گے کون سی 2 عادات سیکھیں گے؟ جی رخسانہ آپ ہی بتا دیجئے، بسم اللہ سے کون سی 2 عادات سیکھتے ہیں ہم؟ ہر کام سے پہلے ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، آپ لوگوں کو اور میں اللہ کے بارے میں ہمیشہ پازیٹیو اور مثبت گمان رکھنا ہے، سب پازیٹیو سے پہلی سوچنا ہے. بات ہے ہر کام شروع کرنے سے پہلے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں. دوسری بات یہ کہ اللہ کے متعلق ہمیشہ پازیٹیو گمان رکھیں کیونکہ وہ رحمان اور رحیم ہے. الحمد، یہاں بھی تمام تعریفیں ٹھیک ہے کس کے لیے ہیں؟ اللہ، لی اور اللہ، اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہے. عالمین کا واحد کیا ہوگا؟ عالم. عالم. عالم نہیں، عالم. عالم، عالم جاننے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. عالم. اور اس سے بھی ہم 2 عادات سیکھتے ہیں. ہر لمحہ اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. ٹھیک ہے. اور خوب علم حاصل کریں تاکہ آپ کائنات پہ غور کر سکیں، تو پھر آپ کی دل سے اللہ کی تعریف نکلے گی. الرحمن الرحیم، اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ کہ دوسروں پہ رحم کرنا چاہیے تاکہ آپ پہ بھی رحم کیا جائے. تو یہ عادات آپ سے ورسز کے ساتھ آپ کو آنی چاہیے. مالک یوم الدین، مالک کا مطلب مالک، یوم، الدین بدلہ. اور کیا مطلب ہوتا ہے دین کا؟ دوسرا مطلب زندگی زندگی یعنی گزارنے کا اسلام. طریقہ. اور اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ کیا عادت سیکھتے ہیں؟ کہ ہر کام کرنے سے پہلے ہماری نظر آخرت پر ہونی چاہیے. بالکل شاباش، آخرت کو ذہن میں رکھیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک تیری ہی، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور تجھی سے ہم مدد چاہتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ مشن سٹیٹمنٹ ہے مسلمانوں کی. ٹھیک ہے. اور اس سے کیا ہم عادات سیکھیں گے؟ ہر کام، اچھا کام کرنے سے پہلے اس میں عبادت کی نیت کرنا، عبادت کی نیت ہونی اور چاہیے. ہر کام میں مدد کس سے مانگنی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے اللہ مدد تعالیٰ مانگنی. سے. 2 عادات اس سے آپ نے سیکھ لی. اہدنا الصراط المستقیم، اہدی فعل امر ہے، ہدایت دے ہمیں کس کی؟ سیدھے راستے کی. یہ کیا ہے خاص بات اس آیت میں؟ یہ کیا ہے؟ یہ اس کا سورۃ فاتحہ کا خلاصہ ہے. سورۃ فاتحہ کا خلاصہ ہے. یہ سمجھ میں آئی بات؟ یہ آپ کو سب کے خلاصے یاد ہونے چاہیے سب صورتوں کے. صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا انعام کیا تو نے ان پر. کون سے 4 کیٹیگریز کے ہیں جن پہ اللہ تعالیٰ نے انعام کیا؟ جی شمیلہ آپ بتائیے. انبیاء، جی شہداء، صدیقین، شہداء اور اور صالحین. صالحین. ٹھیک ہے. اور اس سے ہم یہ عادت سیکھتے ہیں کہ ہمیں ہمیشہ اچھے لوگوں کی صحبت میں رہنا چاہیے. غیر المغضوب علیہم، نہ جن پہ غضب کیا گیا، اور ولد دوالین، نہ وہ جو گمراہ ہوئے. کیا فرق ہے مغضوب اور دوالین میں؟ رخسانہ میں بتائیں گے کوئکلی. جی یہ مغضوب مغضوب ایسے وہ لوگ جو جو جانتے ہیں مگر عمل نہیں کرتے، اور ظالین وہ ہیں جو ویری گڈ. گمراہ لوگ ہیں اور جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتے. بالکل. تو یہ ہم اس سے یہ عادت سیکھتے ہیں کہ ہمیں برے لوگوں سے، کمپنی سے ہمیشہ دور رہنا چاہیے. یہ 12 عادات ہمیں کامیاب انسان بناتی ہیں. اور کیا خلاصہ ہے بتائیں؟ شمائلہ شفیق بتائیں گی سورۃ فاتحہ کا خلاصہ کیا ہے؟
اہدنا الصراط المستقیم، اور یہ کیا ہے؟ یہ مشن سٹیٹمنٹ ہے. یہ دونوں چیزیں آپ کو یاد ہونی چاہیے. اب ہم اذان کی بات کریں گے. اذان کا خلاصہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات اور کامیابی کے لیے دعوت یا اعلان. تو اذان میں اللہ اکبر یہ دو بار اس طرح کہا جاتا ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے. ٹھیک ہے. اشہد، میں گواہی دیتا ہوں، اللہ الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی 2 دفعہ کہا جاتا ہے. اشہد ان محمد رسول اللہ، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہوتے ہیں. یہ بھی ہم گواہی دیتے ہیں، اور یہ بھی 2 دفعہ کہا جاتا ہے. پھر کیا کہا جاتا ہے؟ حیا علی الصلاۃ، حیا علی الصلاۃ 2 بار. آؤ نماز کی طرف، اور حیا علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. ٹھیک ہے. یہ بھی 2 بار کہا جاتے ہیں. اور پھر جو لوگ کچھ تو آ جاتے ہیں، جو نہیں بھی آتے تو بھی ان کے آنے سے اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس لیے دوبارہ یہ الفاظ دہرائے جاتے ہیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، کہ جو نہیں آتا اس کے نہ آنے سے اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو سب سے بڑا ہے اور اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. تو یہ اذان، سب اذان تو نمازوں کی اسی طرح دی جاتی ہے، لیکن جو فجر کی نماز ہوتی ہے اس میں کچھ کلمات جو ہیں وہ 2 بار کہے جاتے ہیں. الصلاۃ خیر من النوم، یہ بھی اسم ہے، یہ بھی اسم ہے. نشانیاں پتہ چل رہی ہیں. ال ہے اور یہ مؤنث ہے، گولتا ہے. خیرون بہتر ہے، من النوم، نوم کا کیا مطلب ہے؟ نیند. کیونکہ صبح ہم سو رہے ہوتے ہیں نا، کہ نماز بہتر ہے نیند سے. اور یہ تینوں اسما ہیں. پھر اس کے بعد جب جماعت کھڑی ہوتی ہے تو اس وقت پھر اقامت کے وقت دوبارہ اذان کہی جاتی ہے، اور اس میں اضافی الفاظ بولے جاتے ہیں. قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ. قد کا مطلب ہے البتہ یا آلریڈی، قامت کھڑی ہو گئی، الصلاۃ یہ مؤنث کا اس لیے لگا سیگا کہ نماز جو ہے گولتا کے سار ہے، یہ بھی مؤنث ہے. ٹھیک ہے. تو یہ الفاظ کہے جاتے ہیں کیونکہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں وہ ان کو یہ بتانے کے لیے کہ اب جماعت جو ہے کھڑی ہوگی تو وہ شامل ہو جائے. وضو سے پہلے ہم کیا پڑھتے ہیں؟ بسم اللہ. اس کے بعد اچھی طرح سے وضو کریں، اور اس کے بعد جو ہے وضو کے بعد یہ دعا پڑھیں، اور اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں. ان کا مطلب کیا ہے؟ کہ. ٹھیک ہے. یہ بھی ہم نے بھی کیا، نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ، یہ ابھی ہم ترجمہ کریں. وحدہ، کتنے ٹکڑے کریں گے وحدہ کو کے؟ 2. جی شما 2 ٹکڑے کریں گے. وحدہ اور وہ اکیلا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے. لا شریک نہیں ہے کوئی اس کا شریک، کوئی کاف علیحدہ نہیں کرنا، یہ شریک میں شامل ہے. اللہ 2 ٹکڑے کریں گے اس کا. وہ اشہد، اور میں گواہی دیتا ہوں. انا کا کیا مطلب ہے؟ ان کا مطلب کہ تھا، اس کا مطلب بھی کیا ہے. شاباش. محمدن عبدہ و رسولہ. خاص طور پہ یہ بات کیوں ایڈ کی کہ اس کے بندے، یعنی اللہ کے بندے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، و رسولہ، اور اس کے رسول ہیں. یعنی شرک کی آپ ٹوٹل نفی کر دیتے ہیں. اور پھر ہم کیا پڑھتے ہیں ساتھ؟ اللہم، اے اللہ، اللہم اجعلنی، اجعلنی، اجعل جالا سے فعل امر آپ کا بنتا ہے. بنا دے مجھے، من التوابی، خوب توبہ کرنے والوں میں سے، واجعلنی من المتطہرین، اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں. یہ کون سی والی جمع ہے یہاں پہ؟ توابین اور متطہرین. جی فرانیک بتائیے، فراتیک، کس ٹائپ کی جمع ہے یہ؟ توابین، متطہرین. ہینڈ آپ نے کھڑے کی ہیں، جواب آپ لوگ دیتے نہیں. یہ جو زیر آتی ہے، جب یہ تنوین زیر آتی ہے، زیر آتی ہے، تو اس کی یانون وجہ والی سے جمع سالم ہے میری بہن، یانون والی جمع سالم ہے یہ دونوں. توابین، خوب توبہ کرنے والے، تواب سے توابین، متطہر سے متطہرین جمع ہے. خوب توبہ کرنے والوں میں اور خوب پاک صاف رہنے والوں میں. اور اس کی بڑی فضیلت ہے. کیا فضیلت ہے؟ کہ جو کوئی اچھی طرح وضو کرے اور یہ دعا پڑھے تو جنت کے لیے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں کہ وہ کسی چاہے جس دروازے سے داخل ہو جائے. تو یہ ضرور پڑھا کیجئے، یہ اس دعا کو یاد کیجئے. امید ہے کہ آپ کو یاد ہی ہوگی. اسی بعد رکوع کی تسبیح. سبحان ربی العظیم. سبحانہ بھی ہم نے پڑھا تھا، پاک ہے. ربی
میرا رب، العظیم عظمت والا. کیا 4 باتیں ہیں اس میں؟ شمائلہ شفیق بتائیے، رکوع کی کسوی میں کیا 4 ہم باتیں ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان ہو رہی ہے. اگلی کیا بات ہے؟ کوئی اور بتا دے انمیوٹ کر کے. ہر عیب اور پاک ہے، وہ وہ ظالم پاک ہے. نہیں ہے. نہیں، جی. میں نے ڈیٹیلز نہیں پوچھی، میں نے جو 4 باتیں اس میں بتائی گئی ہیں، ایک ہے اس اللہ کی تعالیٰ پاکی، پاک ہے، دوسرا وہ رب رب ہونا، ہے، تیسرا وہ رب ہے. اپنائیت، اپنائیت میرا رب، اور وہ عظمت والا ہے. یہ 4 باتیں رکوع کی تسمیہ میں بتائی جاتی ہیں. سبحان کی ڈیٹیل تو آدھا صفحہ آپ کو پڑھائی ہوئی ہیں، وہ تو آپ پڑھ لیں گے. تو 4 باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ پاک ہے، وہ رب ہے، پروردگار ہے، ہمیں پالنے والا ہے، ذرے ذرے کو، ہر چیز کو. ربی میرا، اپنائیت کی بات، ٹھیک ہے، اور عظمت والا ہے. تو 3 دفعہ یہ ہم رکوع میں پڑھتے ہیں. پھر رکوع سے اٹھتے وقت سمع اللہ لمن حمدہ. سمع ماضی کا صیغہ نا، سن لی اللہ نے. لیمن 2 ٹکڑے کریں گے اس کی جس نے کیا کیا؟ تعریف کی اس کی. دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنے مہربان ہیں کہ وہ فوراً سن لی، پکی والی بات ہوگی. پھر ہم رکوع سے اٹھتے وقت کیا پڑھتے ہیں؟ ربنا، اے ہمارے رب. اگر یہاں ربو نہ ہوتا تو اس کا کیا مطلب ہوتا؟ جی فراتیق بتائیے. اگر ربو نہ ہوتا تو اس کا کیا مطلب ہوتا؟ کیا فرق ہے ربنا اور ربونا میں؟ کوئی اور بتا دے جس کو آتا ہے. اگر ربونا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہمارا رب. ربنا جب زبر کے ساتھ یہ آتا ہے تو اس میں حرف ندا شامل ہو جاتا ہے، یعنی یا لگا ہوا اس کے آگے ہم یہ. تو اے ہمارے رب، یاد رکھے اس پہ بھی سوال آ جاتا ہے. والا کا 2 ٹکڑے کریں گے، اور تیرے ہی لیے الحمد، ہر طرح کی تعریف. ہم تو اتنی سی دعا پڑھتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شکر کی کوئی انتہا نہیں تھی. وہ یہ بھی دعا پوری پڑھا کرتے تھے، مل السماواتی، یعنی سماوات سب کو پتہ ہے آسمان، مل کا مطلب بھرنے کے بھرنا. تو آسمانوں کے بھرنے کے برابر مل اردو، اور اردو کا کیا مطلب ہے؟ زمین، اور زمین کے بھرنے کے برابر. مل ما بینہما، بینا کا مطلب ہوتا ہے درمیان، ہما 2 کے لیے. جیسے ہم کہتے ہیں نا ہوا اور ہم، اگر میں 2 سے اشارہ کروں گی تو یہ ہما ہے. ہما کا دونوں کا کیا مطلب ہے؟ آسمان اور زمین کے درمیان جتنی جگہ. وہ مل اور بھر کر، ماں وہ تمام جو شیتا، شاہ سے جیسے ہیں تو چاہے، ٹھیک ہے. من شین، بات کسی چیز میں، اس کے بعد، یعنی پورے آسمانوں کو بھر لے، زمین کو بھر لیں، اس کے درمیان کے حصے کو بھر لیں، اس کے علاوہ اللہ اگر کوئی چیز تو چاہے تو اس کو بھی بھر لے، اتنا تیرا شکر ہے. تو دیکھیں کہ وہ حضور کتنا شکر کرتے تھے. تو ہمیں بھی ہر وقت اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکر کرنا چاہیے. پھر سجدہ، سجدہ کیا پوزیشن ہے انسان کی؟ سب سے سچی پوزیشن ہے. سجدے میں ہمارا سر زمین پہ ہوتا ہے، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کے جو سب سے اوپر ہے عرش پہ، ہم اس کے سب سے نزدیک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ہم کیا دعا مانگ رہے، تسبیح کیا ذکر کر رہے ہوتے ہیں؟ سبحان پاک ربی الاعلی. باقی وہی ہے کہ پاک ہے، رب ہے، میرا رب ہے، اپنائیت، اور سب سے بلند ہے. تو اس میں بھی ہم 4 چیزیں اس میں بھی بیان کرتے ہیں. پھر ہم تشہد پڑھتے ہیں. اب اس میں ذرا غور کیجئے، التحیات والصلوات والطیبات، یہ تینوں چیزوں میں کیا کیا کامن ہے؟ جی فراتی کا بتائیں گی. جی میم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی وبرکاتہ. جی بتائیے ان میں کیا خاص بات ہے؟ اس کی حیت کے حساب سے آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ یہ تینوں الفاظ کیا ہیں؟ یہ لگا تینوں ہے تو یہ سب اسما ہیں. شاباش، جی، آگے چلیے. اور یہ اور تینوں عبادت کا ذکر ہو رہا ہے، قولی عبادت، نہیں، میں بدنی نے عبادت. حروف کا پوچھا نہیں. دیکھیں جو سوال ہے آپ اس کا جواب نہیں دیتے. مونس کے سیغے ہیں. مؤنث کے سیغے اور جمع کے سیغے ہیں، ٹھیک جی ہے. اور وہ بات آپ کی ٹھیک ہے، ساری قولی باتیں اور بدنی باتیں اور مالی باتیں، اور اس میں سب آپ کو آنا چاہیے کہ قولی میں کیا کیا آ جاتا ہے. جتنی آپ اذکار کرتے ہیں، قرآن تلاوت کرتے ہیں، ایون نماز میں بھی سارا کچھ، کسی کو اچھی بات کہتے ہیں، صلوات جو نماز، اور اس میں ایون حج پہ جانا یا تبلیغ کے لیے آپ جاتے ہیں، تو یہ باتوں ساری جو زکوٰۃ، خیرات، صدقات جو دیتے ہیں، تو یہ سب کس کے لیے ہیں؟ وہ اللہ کے لیے ہی ہیں، ٹھیک ہے. سلام ہوں علیکہ، آپ پر، ایہا النبی، جیسے یا ایہا ہے تو ایہا دونوں کا مطلب اے ہوتا ہے.
ایک تو سلامتی ہم بھیج رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، اور رحمت اللہ وبرکاتہ، اور اللہ کی رحمت ہو اور برکتیں ہوں. یہ بھی آپ نے یاد رکھیں کہ تین چیزیں اس میں کہی جا رہی ہیں، کیونکہ اس پہ آپ کے بیٹا سوال آ جاتے ہیں. السلام علینا، دو ٹکڑے، علا اور نا، یعنی ہم پر، سلام ہم پر، وعلا اور کس پہ، عباد اللہ الصالحین. عباد کا واحد کیا ہے؟ عبد عبد. کا مطلب بندہ یا غلام. تو اللہ کے جو نیک بندے ہیں ان پر بھی سلامتی ہو. تو اگر ہم صالحین میں اپنے آپ کو شامل کرنے کی کوشش کریں تو جتنے مسلمان یہ پڑھیں گے تو ہم بھی ان کی دعاؤں میں شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ ہم نے پڑھ لیا پیچھے سارا کچھ، یہ بھی اس کا ترجمہ ہم کر چکے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. عبدہ و رسولہ. آپ ٹوٹل شرک کی نفی کر دیتے ہیں، کیونکہ پہلے زمانے میں لوگوں نے پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنایا. درود کا مطلب ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کرنا. ٹھیک ہے، اللہم ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں. صلی علی، رحمت بھیج. اگر یہ صرف صلی ہوتا، علی نہ ہوتا تو اس کا کیا مطلب ہوتا؟ نماز. نماز پڑھ، نماز. ٹھیک ہے، تو حروف جر بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. تو ہم صرف حضور کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں، ان کی وجہ سے ہی آج ہم مسلمان ہیں اور ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ہم اللہ تعالیٰ سے کیا دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ رحمت بھیج حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی آل محمد. آل میں کون کون شامل ہوتا ہے؟ آل میں ایک تو ان ان کے کی فیملی شامل ہوتی ہے، خاندان ان کا، اور دوسرے کون شامل ہوتے ہیں؟ پیروکار، ماننے والے. پیروکار. تو اگر ہم اتباع کریں گے، ان کی پیروی کریں گے، جو تعلیمات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہیں، تو ہم بھی اس میں شامل ہو جائیں گے. کما کا کیا مطلب ہے؟ جیسے. صلیتا، بھیجی رحمت تو نے، کیونکہ اللہ پھر آ گیا، صلیتا علی ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، باقی وہی الفاظ ہیں سارے. انا کا دو ٹکڑے کریں گے، بے شک تو حمید مجید، تعریف کے قابل اور بزرگی والا ہے. ٹھیک ہے، دوسرے حصے میں سب کچھ وہی ہے، صرف جو ہے صلی کی جگہ بارک اللہ ہے، اور بارک تھا اس کا مطلب ہے برکت فرما اور برکت عطا کی تو نے. باقی وہی الفاظ ہیں اور وہی ترجمہ ہے. تو یہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کرنے کا جو ہے اس کو ہم درود کہتے ہیں. پھر نماز کے بعد ہم یہ دعا بھی پڑھتے ہیں، ربنا. ابھی ہم نے دیکھا اے ہمارے رب. آتینا کے کتنے ٹکڑے کریں گے؟ آتی نا، دے ہمیں، دو ٹکڑے کریں گے. پھر دنیا. دنیا کیا ہے؟ مؤنث ہے مذکر ہے؟ دنیا میں کوئی نشانی نہیں ہے، نوٹ کریں، لیکن یاد رکھیں یہ مؤنث ہے. اسی طرح مؤنث. نارک میں بھی کوئی نشانی نہیں ہے مؤنث کی، لیکن یہ بھی جو ہے مؤنث ہے. دونوں یاد رکھنے ہیں آپ نے، اس میں یہ سوالوں میں مختلف میں آ جاتا ہے. تو دنیا میں بھلائی دے حسنہ، وفی الآخرت حسنہ، اور آخرت میں ہمیں بھلائی دے. بہت اچھی جامع دعا ہے. واقینا، اس کے تین ٹکڑیں گے. وا کی مطلب ہے بچا، ریکویسٹ، گزارش کریں، فعل امر. نہ ہمیں کس سے؟ عذاب النار، آگ کے عذاب سے، دوزخ کے عذاب سے. تو بہت اچھی دعا ہے یہ، ہمیشہ ضرور مانگا کیجیے. ایک اور دعا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت مانگا کرتے تھے، اللہم انی، دو ٹکڑے کریں گے. ان کا مطلب ہے مدد فرما، یہ میری. کن باتوں پہ؟ اللہ ذکری کا، دو ٹکڑے کریں گے تیرا ذکر کرنے پر، اور شکری کا، اور تیرا شکر کرنے کا. یہ ان کے سب کے کا علیحدہ ہوں گے. وہ حسن عبادت کا، اور تیری اچھی عبادت کے لیے. تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ کی مدد سے. وہاں بھی ہم نے کہا مشن سٹیٹمنٹ ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین. تو ہمیں ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے، کیونکہ ہر کام میں، ایون عبادت کرنے میں، اللہ کا ذکر کرنے کے میں، اس کا شکر کرنے میں، ہم سب میں ہمیں کیسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم سورۃ اخلاص پڑھیں گے. سورۃ اخلاص کی بڑی اہمیت ہے. یہ وہ سورت ہے جو ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی اگر اس سورت کو ایک بار پڑھے تو 1/3 قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. کیوں؟ اس میں توحید کا بیان ہے، ایک معبود کیسا ہونا چاہیے، ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے، وہ اس میں بیان کیا گیا. ٹھیک ہے، اور قرآن پاک میں کیونکہ توحید کے جو مضامین ہیں وہ 1/3 حصے میں آتے ہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ 1/3 قرآن پڑھنے کا ثواب ہے اس کا. ٹھیک ہے،
کل کا کیا مطلب ہے شمیلہ بتائیے؟ کہہ دیجئے. کل کہہ دیجیے، شاباش. قل ہو واللہ احد، کہ وہ اللہ احد، یکتا ہے، ایک ہے. ٹھیک ہے، اور ہم ابھی آگے دیکھیں گے خلاصے میں کہ کن کی چیزوں میں اللہ تعالیٰ یکتا ہے یا اکیلا ہے. اللہ الصمد، صمد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بے نیاز. بے نیاز. بے نیاز میں کہ اللہ تعالیٰ، ہم سب اللہ کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. ٹھیک ہے. لم یلد، اب یلد سے آپ کو اتنی تو سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ مدارے کا صیغہ ہے نا، مدارے کی علامت ہوتا ہے یا لگا. ولم یولد، اب یہ ہے ایکٹیو وائس. یلد، یولد اس کا پیسو وائس ہے، جیسے ہم انگلش میں ایکٹیو پیسز کرتے ہیں نا. تو جب لم مضارع سے پہلے آتا تو اس کا معنی ماضی میں چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے اذا آ جاتا ہے، ہم نے پڑھا تھا نا، اذا آ جاتا ہے ماضی سے پہلے تو ماضی کا معنی مضارع میں چلا جاتا تھا. یہاں فعل مضارع ہے لیکن لم سے اس کا معنی ماضی میں چلے گا. نہ اس کو کسی نے جنا، ولم یولد، نہ وہ کسی سے جنا گیا. ٹھیک ہے، نہ اس نے کسی کو جنا، نہ وہ کسی سے جنا گیا. یعنی نہ تو اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد ہے، نہ اللہ تعالیٰ کسی کی اولاد ہے. پھر وہی توحید کی بات کہ وہ اکیلا ہے، یکتا ہے، واحد ہے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور کوئی اس کی برابری کرنے والا. کفوان ہوتا ہے ہمسر، برابری کرنے والا. یہاں احد کا مطلب ہے کوئی، یعنی کوئی نہیں ہے، یعنی وہ یکتا ہے، اس میں بھی کوئی اس کے برابر نہیں ہے. تو یہ بڑی ساری باتیں جو ہیں وہ توحید کی اس میں بتائی گئی ہیں، اور کہ معبود کیسا ہونا چاہیے اور ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، تو کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، جیسے آپ نے بتایا، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ کسی سے جنا گیا. ٹھیک ہے. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور نہیں ہے اس کا لہو، دو ٹکڑے کریں گے، کفوان ہمسر، احد یہاں کوئی کے معنی میں، تو کوئی نہیں ہے، یعنی وہ اکیلا ہے، یکتا ہے. تو خلاصہ اس کا آپ کو آنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، یکتا ہے. کس میں؟ ذات میں، صفات میں، حقوق میں، اختیارات میں. ٹھیک ہے، چاروں چیزیں. یہ بھی آپ کو سوال آ جاتا ہے بہت، تو پھر آل آف دی ابو اس کا جواب ہوگا اگر اس طرح سے آپشن آئے. حقوق مطلب سجدہ صرف ہم اللہ کو ہی کرتے ہیں، اس کا ہی حق ہے. اختیارات یہ کہ حرام کیا ہے، حلال کیا ہے، قانون کیا ہے، یہ سب اللہ کا حق ہے کہ وہ بنائے، ہم اپنے خود سے نہیں بنا سکتے. اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہے، جیسا وہ دیکھ سکتا ہے، جیسا وہ سن سکتا ہے، ساری چیزیں کر سکتا ہے، وہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. جو اللہ تعالیٰ کی، ایک اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام اللہ ہے، باقی سارے صفاتی نام ہیں، تو وہ ساری اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، وہ اس میں یکتا ہے. وہ کسی اور کے پاس اس لیول کی صفات نہیں، اور ذات میں تو وہ یکتا ہے ہی، ہم نے ابھی دیکھا. تو اس کو یاد رکھیے. تو الحمدللہ اب میں یہاں پہ ختم کروں گی. اب جو ہیں سسٹر رقیہ جو ہیں وہ آپ کو باقی کا حصے کی ریویژن کرائیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب، ماشاء اللہ بہت اچھی ریویژن کرائی آپ نے، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. تو یہ جی ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں، MBBS ڈاکٹر تھی، ابھی ہمارے ساتھ غلام رقیہ آئیں گی. اتنی دیر میں اسکرین شیئر کر رہے ہیں. میں تھوڑا سا آپ کو یہاں پہ ساتھ ساتھ بتا دوں، میرے پاس جو ہوم ورک ہے نا آپ کے بہت زیادہ مس ہیں. عظمیٰ صابر ہیں، سارا باقی ہے، روبینہ ہے اور نگاس کوثر. ان کے کافی زیادہ ہوم ورک جو ہے نا وہ مس ہوئے ہیں. اور اسی طرح ہی ہیں جناب فاطمہ تھی کے تھوڑے سے ہیں. مصب کا ایک بھی نہیں آیا ہوا، مصب ابراہیم کا. مناہل خان سسٹر کے بھی تھوڑے سے مس ہیں، اور بردر آصف کے مس ہیں. ذرا کائنڈلی جو لوگ کر رہے ہیں ساتھ ساتھ اس کو دیکھ لیجئے گا. سر مذہب نہیں بھیج سکتا، اچھا چلیں ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. اس کا مسئلہ ہے، اس کی آئی ڈی نہیں ہے نا، وہ پتہ نہیں کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا، اس کا نہیں بھیج سکتا وہ. چلیں جزاک اللہ. سسٹر اپنی سکرین کو تھوڑا سا آگے سے کر لیں، آپ کے اشارے تھوڑے سے کم ہوں گے. سسٹر غلام رقیہ. یہ میں نے پوچھنا تھا، کوثر جو آپ نے نام لیا ہے، کوثر کون سا کوثر خان ہے یا دوسرا آپ اور ہی ہیں، کس؟ آپ ہی ہیں سسٹر، آپ ہی ہیں. آپ کوثر کا خان ایک میں نے مس ہے، ایک میں مس نے ہے، سارے بھیج دیے ہیں. 14-15 آپ کا مس ہے.
नहीं वो सारे मेरे कंप्लीट मैंने कर दिए, मैं आपको उसकी भेजूंगी ठीक है, मैं चेक कर लूँगा, स्क्रीनशॉट। रीचेक कर ठीक है, लेंगे, मैंने ठीक है। सारे कर दिए। चले ठीक है, कोई बात नहीं। चले सिस्टर कंटिन्यू कर लें आप। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह लिस सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर रिफत आरा माशाल्लाह बहुत अच्छा आपको रिवाइज करवा रही थी। अब हम उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। सूरत इखलास के बारे में उन्होंने आपको बताया कुछ, और सूरत इखलास में आप देखें कि हम बात कर रहे हैं कि अल्लाह ताला जो है वो ज़ात में, सिफ़ात, हकूक़, इख्तियारात में वो अकेला है, यकता है। और फिर इसको हम थोड़ा आगे कर लेते हैं। लम यलिद, उसने लम नहीं, ठीक है, आपको पता है कि ना के मानों में आता है। यालिद उसने जना, वा और लम ना यूलद वो जना गया। तो यालिद जो है वो एक्टिव वॉइस में आता है कि उसने जना, और यूलद जो है उसको हम पैसिव वॉइस के मानों में ले लेते हैं कि वो जना गया। और इसमें असबाब जो है इसमें आगे हमारे पास लफ्ज़ है कुफुवन, इसका मतलब है हमसर। और अल्लाह ताला की अजमत जो है वो अपनी मतलब है उसमें ज़ात सिफ़ात में वो अकेला है, और हमें इसको मोहब्बत से पढ़ना चाहिए। और इसको हमें अपनी ज़िंदगी में कैसे लाना है? हर फर्ज नमाज के बाद एक बार, और मगरिब और फजर के बाद 3 बार पढ़ना सुन्नत है, और हमें अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए। उसके बाद हमारे पास है सूरह फलक, इसको हम देखते हैं। कुल कह दीजिए, आऊज़ु मैं पनाह मांगता हूँ, बेरब्बी भी और रब, रब की, अल फलक फलक सुबह, मिन से, शर शर बुराई, माँ जो खालक पैदा किया उसने, ठीक है। अब शर जो है वो हमारे पास 3 मानों में आता है, बुराई, तकलीफ, और हर वो चीज जो हमें किसी बुराई या तकलीफ की तरफ ले जाए। फिर आगे अगली आयत में आते हैं, तो इसमें हमारे पास जो नए लफ्ज हैं वो है गासिक, गासिक अंधेरा, और इज़ा जब, वक़ब वो छा जाए। इज़ा के बाद जब माजी आ जाता है तो वो फिर मुजारे के मानी में आ जाता है। इसी तरह है वमिन शर, शर बुराई, नफासात, नफासात फूंक मारने वाली हूँ, और ये जमा है, अगर गोलता के साथ आएगा अलग के साथ तो फिर वो वाहिद हो जाएगा। उकत, उकत का मतलब गिरह, ये भी जमा है, उकदातुन की, गोलता के साथ आएगा तो वो वाहिद है और ये जमा है। वमिन शर, शर हासिदिन, हसद करने वाला, इज़ा जब हसद वो हसद करे। इसलिए हसद से जो है वो बचने की हमें तलकीन की गई है, ताकि हमें हर हाल में बचना चाहिए। अब इसमें हमने देखा माह, माह जो है उसमें हमने देखा कि मुख्तलिफ मानी दे रहा है। माह फिल माजी के साथ, माह खाला नहीं के मानों में। माँ अगर हर्फ के साथ आया, माँ फी ही नहीं इसमें। फिर माँ आ गया वट के मानों में, माँ दीनू का, क्या है तुम्हारा दीन। और फिर इसी तरीके से वट के मानों में जब ये आता है, मिन शर्रि माँ खालक, माँ जो। तो ये आप देखें कि माँ के हमारे पास मुख्तलिफ मानी है, हमें कंटेक्स्ट के मुताबिक उस वक्त जो भी आयत है, जो भी चीज़ है, उसके मुताबिक हमें फैसला करना पड़ता है कि ये क्या मानी दे रहा है। ना नहीं के माने में है, जो के, या ये सवालिया क्या के मानों में है। इस तरीके से मन, मन के भी हमारे पास 2 मानी है, हु कौन और जो। और इसके पास हमारे पास जो मिसाल है वो है मन रब्बू का, और यहाँ पे ये कौन के मानों में आ रहा है। और सामी अल्लाहु लीमन, यहाँ पर लीमन जो है, मन जो है वो जो के मानों में आ रहा है। सूर्य फलक का खुलासा आपने याद रखना है, ये तमाम शरूर से, तमाम बुराइयों से बचने का फार्मूला है, खास तौर पर अंधेरा, जादू और हसद वगैरह। नेक्स्ट हमारे पास है सूर्य नास, इसमें भी कुल कह दीजिए, आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, बेरब, इसके फिर 2 ही टुकड़े हैं, बी रब की, अन्नास लोग, अन्नास जो है ये जमा है इंसान की, मालिक किन्नास, मालिक, इसके हम आगे इंशाल्लाह चल के 2-3 इसको देखते हैं कि कैसे जेर जबर बदलने से इसके मानी में तब्दीली आ रही है। अन्नास लोग, इलाह महबूद, शर्रिल वसवास, वसवास का मतलब है वसवसे डालने वाला, और खन्नास छुप छुप कर जो हमला करने वाले हैं, जो वसवसा डालते हैं, छुप छुप कर हमला करते हैं, उनके शर से पनाह मांगी गई है। अल्लज़ी जो युवस्विसु वसवसा डालता है, अलवसवास वसवसा डालने वाला, युवस्विसु वसवसा डालता है, इनमें फर्क है। फिर सुदूर इन्नास, सुदूर सीना दिल, और ये जमा है सदर की।
मिन जिन्नत और जिन्नों से, और वन्नास और इंसानों से। अब देखें यहाँ पर मालिक का लफ्ज इस्तेमाल हुआ। मालिकुन का मतलब है बादशाह, मालाकुन जब जबर के साथ आ रहा है मलाइका, ठीक है, ये फरिश्ता। मालिकुन मालिक, मिल्कुन मिल्कियत, थोड़ा सी तब्दीली के साथ इनके मफहूम में तब्दीली आ रही है, और ये अक्सर सवाल आ जाता है, इसलिए आपने इसको बहुत गौर से सुनना है। सूरह नास का अगर हम खुलासा देखें तो ये हमें तमाम शुरू से बचने का फार्मूला दिया गया है। आपको पता है कि इनको मावस्तैन कहा जाता है, और हमें रात को जरूर ये पढ़ के सोना चाहिए ताकि अल्लाह ताला की हम पनाह में रहें, और अल्लाह ताला जो है हमें इनके शर से, इनके अजाब से बचाए। उसके बाद हमारे पास है सूरह असर। सूरह असर जो है वो वाव से शुरू हो रही है, और वाव के हमने दो मानी पढ़े हैं, वाह, और यहाँ पर जो वाव है उसका मानी है वो कसम खाई गई है। अब देखिए कुरान पाक में काफी सारी सूरतें हैं जिनको वाव से शुरू किया गया है, और यहाँ जब ये वाव इस तरह आ रहा है तो वो कसम, वल अस्र कसम है जमाने की। इन्ना बेशक, अल इंसान इंसान, ला फी, ला और फी अलबत्ता, उस खसारे में है, नुकसान में है। अच्छा, अब कौन नुकसान में नहीं है? इल्ला सिवाय, अल्लज़ीना उन लोगों के, आमनु ईमान लाए, व आमिलु अमल किया, स्वालिहात नेक। तो दो लोग हैं जिन्होंने, जो ईमान लाए फिर क्या किया, नेक अमल किए। तीसरे कौन लोग हैं? वतवासौ, और एक दूसरे को वसीयत की, किस चीज की? बिल हक, बिल हक, हक की। वतवासौ, और दूसरी किस चीज की वसीयत की? बिस्सब्र, सब्र की। तो यहाँ पर जो है बनी नौ इंसान को नुकसान और खसारे से बचने के लिए ये बताया गया है कि आप कैसे बच सकते हैं। दो काम अपने लिए हैं, एक ईमान लाना और दूसरा अमले सालेह करना। दूसरी जो चीज है, अगले दो जो नुकात है वो माशरे के लिए है कि एक दूसरे को आपस में हक की बात करें, हक की नसीहत करें और सब्र की तलकीन करें। तो ये जो चार बातें हैं ये इंसान को खसारे से बचाती हैं, नुकसान से बचाती हैं, और ये इसमें हमें ये बताई गई है। ला और ली के मुख्तलिफ इस्तेमालात आप देखें। ला और ली इसम के साथ आ रहे हैं, लिल्लाही अल्लाह के लिए, लहू उसके लिए, लहू जैसे हम कहते हैं ना लहू उसके लिए। फेल के साथ आ रहा है ली यदब्बरू, ली यदब्बरू ताकि वो गौर करे, और ली यतज़क्कर, ली यहाँ पर भी ताकि वो नसीहत हासिल करे। फिर ला जब हर्फ के साथ आ रहा है तो उसमें लाकत, ला और कद अलबत्ता तहकीक, और लाफी, लाफी इसमें देखें फी में खसारा, खसारे में। सूरह असर का जो हमारे पास है खुलासा वो है कि मुकम्मल खसारे से बचने का इसमें आपको फार्मूला बता दिया गया है कि कौन खसारे में है और कौन खसारे में नहीं है। नेक्स्ट अगले हमारे पास सूरह नसर। सूरह नसर के बारे में ये है कि ये रिवायत है कि कुरान पाक की आखिरी मुकम्मल सूरत जो है वो जो नाजिल हुई ये वो है। वैसे तो हम तरतीब के हिसाब से पढ़ते हैं तो सूरह नास है, लेकिन जो नजूल हुआ उस हिसाब से ये आखिरी मुकम्मल सूरत है। इजा जब, जा आ जाए, नस्र मदद, अल्लाह अल्लाह की, वाह और अल फतह फतह, और जब अल्लाह की मदद आ जाए और फतह हो जाए। अच्छा, इसमें आपने ये याद रखना है कि ये सूरत उस वक्त नाजिल हुई जब इस्लाम के दुश्मनों को शिकस्त हो चुकी थी। मुख्तलिफ लोग जो थे वो ग्रोह दर ग्रोह आ रहे थे और इस्लाम के दायरे में दाखिल हो रहे थे। और यहाँ पर जो फतह से मुराद है वो फतह मक्का है, और फतह मक्का जो है ये 8 हिजरी में हुआ था। ये चीजों को आप जरा ज़हन में रखिएगा। वाह और राइता, राइता आप, राइता आप देखेंगे, अन्नास लोग, यदखुलूना दाखिल हो रहे हैं, फी दीनिल्लाही, फी में दीन, दीन अल्लाह, अल्लाह, अफवाजन फौज दर फौज, फौज की जमा जो है वो अफवाज है। फसब्बिह इसके दो टुकड़े हैं, फा पस सब्बिह तस्बीह करें, बी हम इसके भी दो टुकड़े हैं तारीफ के साथ, रब्बी का इसके भी दो टुकड़े हैं, वास्तगफिरहु इसके 3 टुकड़े हैं, वाह इस्तगफर और हु, और बख्शिश तलब कीजिए, इस्तगफार कीजिए हु उससे। इन्ना हु बेशक वो, काना है तव्वाबन खूब तौबा करने वाला,
धूप तौबा जो है उसको कबूल करने वाला, जब हम बार बार तौबा करते हैं वो बार बार हमारी तौबा को कबूल करता है। इसलिए हमें जो है अल्लाह ताला की मदद हर चीज में मांगनी चाहिए, बार बार उसी से हमें करना चाहिए तस्बीह हम और सब कुछ, और वही जो है हमें मदद कर सकता है। सब्बिह बिहम्दिका रब्बिका वस्तगफिर, तो हमद भी करें उसकी और अल्लाह ताला से तौबा भी करें। उसके बाद हमारे पास है सूरह अल काफिरून, और सूरह अल काफिरून कुल कह दीजिए या अय्युहा, ए अल काफिरून, काफिर, तो काफिरून आपको पता है जमा है इसकी काफिर की, वो नून जो है हमारे पास ये उसके साथ मिलकर ये जमा बन गया। ला नहीं आबुदू, मैं इबादत करता, माँ जिसकी ताबुदूना तुम इबादत करते हो। अच्छा, इसका भी एक पस मंजर है कि सूरह काफिरून उस वक्त नाजिल की गई जब मुशरिकीन ने देखा कि कोई हरबा नहीं है, कोई तरीका नहीं है, इतने जुल्म ढा लिए, मुसलमान बाज नहीं आ रहे। प्यारे नबी को उन्होंने हर किस्म की पेशकश की कि आपको हम आपको दौलत देते हैं, औरतें देते हैं, खुद सरदारी देते हैं, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर जो है वो चीज को ठुकरा दिया। अब वो एक नया प्लान लेके सामने आ गए। उन्होंने कहा कि ऐसा कर लेते हैं कि एक साल आप हमारे खुदा की इबादत करें, एक साल हम आपके अल्लाह की इबादत करते हैं। तो ये पेशकश जो है इतनी इतनी इस तरह की थी कि इसका कुरान में फिर अल्लाह ताला ने खुद इसका जवाब दिया, और ये जो है उस पेशकश के नतीजे में ये उसका जवाब के तौर पर सूरह काफिरून जो है वो नाजिल की गई कि क्या है, मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम इबादत करते हो। वाला अंतुम आबिदूना, और वा और ला नहीं, अंतुम तुम सब आबिदूना इबादत करने वाले हो, माँ जिसकी आबुद मैं इबादत करता हूँ। तो क्लियर बता दिया, दो टोक, ना मैंने तुम्हारे माबूद की इबादत करनी है और ना तुम्हें तुम्हारी हरकतों से लग रहा है कि ना तुम मेरे माबूद की इबादत करोगे, मेरे अल्लाह की करोगे। वाह और ला नहीं आना, मैं आबिदुन इबादत करने वाला, माँ जिसकी अबद तुमने इबादत की। फिर मजीद फिर आगे उसी को वाह और ला अंतुम, और नहीं तुम सब आबिदूना इबादत करने वाले हो, माँ जिसकी आबुद मैं इबादत करता हूँ। लाकुम दीनुकुम, ला कुम, ला ये कुम तुम्हारे लिए, दीनुकुम दो टुकड़े हैं दीन, कुम तुम्हारा लिए तुम्हारा दीन, वाह और ली मेरे लिए मेरा दीन, कि तुम अपने दीन पर चलो। अगर तुम मेरी बात नहीं मानते, मेरे रास्ते पे अल्लाह के रास्ते पे नहीं आते, तो फिर तुम अपने रास्ते पे चलते रहो, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन है। ना मैं अब शिर्क कर सकता हूँ, ना मैं अल्लाह ताला को के रास्ते से हट सकता हूँ, और ना कभी जो है वो तुम्हारे बुतों की पूजा कर सकता। इसको हमने अपनी जिंदगी में लाना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह काफिरून और सूरह इखलास को पढ़ा करते थे फजर और मगरिब की सुन्नतों में, और अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला के प्यारे रसूल है, उन्होंने फरमाया बाद सहाबा को कि रात को अगर आप ये सूरत पढ़ के सोते हैं तो शिर्क से बरी करार दिया जाता है आपको। तो इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो सूरतें हैं जितनी हम कोशिश कर सके रात को अल्लाह ताला की इबादत, सोने से पहले अल्लाह ताला की इबादत, नमाज के बाद सोने से पहले हम इन सूरतों को जरूर पढ़ें। सूरह काफिरून का खुलासा कि दीन इस्लाम के मामले में किसी किस्म की मसलियत की हमारे पास कोई गुंजाइश नहीं है। जो मर्जी आप हमें पेशकश कर दें, जिस मर्जी आप हमें कह दे, लालच दे दे, उस पर हम नहीं उसको मान सकते। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास है मकसद नुज़ूल किस चीज का, कुरान पाक को क्यों नाजिल किया गया। और ये सूरह स्वाद की आयत नंबर 29 में हमें बताया जा रहा है, किताबुन किताब अनजल ना हमने नाजिल किया हूँ उसको, इलैका आपकी तरफ, मुबारकन बरकत वाली है। जैसे हम ईद मुबारक कहते हैं तो बरकत वाली है। लियदब्बरू ली ताके, अभी हमने पढ़ा ली जो है उसके मुख्तलिफ मानी, यदब्बरू वो गौर करें, किस पे, आयाते ही, दो इसके टुकड़े हैं आयात और ही उसकी आयात पर, वा लियतज़क्कर इसके तीन टुकड़े हैं, वा ली यतज़क्कर ताकि वो नसीहत पकड़े। कौन, उल वाले अलबाब अकल वाले जो हैं वो उससे नसीहत पकड़े।
تاکہ اس کی آیات پر غور کریں اور عقل والے تاکہ اس سے نصیحت کر سکیں. اس لیے جو ہے وہ قرآن پاک کو نازل کیا گیا. تو جیسے کوئی بھی ہے جب کتاب کو ہم پڑھتے ہیں کسی بھی چیز کو اور ہم اسے سیکھتے ہیں توجہ سے پڑھتے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اسے سبق سیکھنا ہے, تو کتاب ہمارے لیے قرآن پاک جو ہے اس کو اسی لیے نازل کیا گیا. تدبر کس چیز پر؟ اس کی آیات پر, یعنی کہ عربی آیات پر, اور عربی کو سمجھنا بھی ضروری ہے. ہم قرآن پاک کو پڑھتے جاتے ہیں بغیر سوچے سمجھے تلاوت مقصد ثواب کی نیت سے, لیکن الحمدللہ اب جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ کیا ہے, ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہم سے کیا کہہ رہے ہیں. ہمیں پڑھتے ہوئے مزہ آ رہا ہوتا ہے کہ اچھا اللہ تعالیٰ ہم سے تو یہ بات کر رہے ہیں. تو ہم نے تدبر کرنا ہے, صرف اس کو جسٹ پڑھنا نہیں ہے, روٹ لرننگ نہیں کرنی ہے. قرآن پاک سے ہمارا تعلق واضح ہو جاتا ہے اس آیت کو پڑھنے کے بعد کہ ہمارا قرآن پاک سے تعلق ہے ڈائریکٹ. ڈائریکٹ کس چیز سے ہمارا تعلق ہے؟ اللہ تعالیٰ کا. چونکہ یہ کلام ہے تو ہم اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ کنیکٹڈ ہو جاتے ہیں, ہمیں مزہ آتا ہے, ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کہہ رہے ہیں. شخصی ہے, پرسنل ہے, کہ وہ ہم سے مخاطب ہے, ہم سے بات کر رہے ہیں, اور یہ طے شدہ ہے, پلانڈ ہے کہ ہم کیا ہے, ہم مسلمان پیدا ہوئے, ہم جو قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اور یہ ریلیونٹ ہے, متعلق ہے. پھر قرآن جو ہے ہم کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی مشکل ہے اس کو پڑھنا, حفظ کرنا, یاد کرنا, سمجھنا, ایون دیکھ کے لوگوں کو پڑھنا مشکل لگتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بار بار فرمایا اور لقد البتہ تحقیق یسرنا, ہم نے آسان کر دیا القرآن, قرآن کو کس چیز کے لیے؟ ذکر کے لیے. تو قرآن جو ہے اس میں کوئی مشکل نہیں ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہے. شیطان جو ہے وہ ہمیں بہکاتا ہے کہ ہم جو ہے قرآن کو مشکل سمجھیں اور اس پر ہم اس سے نصیحت حاصل نہ کریں, لیکن اس میں کوئی مشکل نہیں. نہ صرف آسان ہے بلکہ بہترین کام ہے. خیرکم, تم میں سے بہترین, من وہ ہے جو تعلم القرآن, قرآن سیکھے, وعلمہ, وا اور علامہ اگلا ٹکڑا ہے ہو, 3 ٹکڑے ہیں اس کے, اور سکھائے اس کو. تو آپ نہ صرف قرآن کو سیکھیں بلکہ اس کو سکھائیں. پھر اب یہ کام کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم قرآن کو سیکھیں بھی اور سکھائیں بھی؟ ہمیں اللہ سے دعا کرنی ہے, ربی, اے میرے رب, زدنی کی 2 ٹکڑے ہیں, زد زیادہ کر, نی مجھے, کس چیز میں؟ علم میں, کہ اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دے. اور یہ دعا ہمیں پڑھنی چاہیے, ہر روز پڑھنی چاہیے, تاکہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہمارے علم میں, کون سے علم؟ جو نفع بخش علم ہے, جو قرآن کا علم ہے, جو اس کے پیغمبر کا دیا ہوا علم ہے, اس میں ہمیں زیادہ ہو, ہمارے پاس اضافہ ہوتا جائے. اور یہ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 114 ہے. الذی, جس نے علامہ سکھایا, بالقلم, قلم سے. سورۃ علق میں کی آیت نمبر 4 جو ہے اس میں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس چیز سے سکھایا؟ قلم کے ذریعے سکھایا. ایکم, تم میں سے کون, احسن, بہتر ہے, کس چیز میں؟ عمل میں. تو یہ سورہ ملک کی آیت نمبر 2 ہے کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو کس چیز میں بہتر ہے؟ عمل میں. ہم مال, دولت, حسب, نسب میں ایک دوسرے سے برتر ہوتے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہترین ہیں, لیکن ہمیں مسابقت کا جذبہ کس چیز میں رکھنا چاہیے؟ عمل میں, عمل صالح میں. اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں کیا کچھ کر سکتے ہیں. تو مسابقت کا جذبہ جو ہے وہ آگے بڑھنے کے لیے بہت ضروری ہے. مسابقت کا جذبہ کیا ہے کہ نیت کر لیں. آپ کو پتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو سب سے پہلے تو ہماری نیت خالص ہونی چاہیے, اس میں دکھاوا, ریاکاری نہیں ہونی چاہیے. پھر ہم نے کیا کر لیا؟ نیت کر لی. نیت کے بعد کیا ہے؟ دعا کر لی. دعا کرنے کے بعد ساری فیکلٹیز جو ہمارے پاس جو وسائل موجود ہیں, دستیاب ہیں, ان کو استعمال کریں. خاص طور پر کس چیز کا ذکر ہے؟ قلم کا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو قلم کے ذریعے سکھایا. اور پھر اس کے بعد ان تمام چیزوں کو کرنے کے بعد اللہ کے سامنے مسابقت کا جو جذبہ ہے اس کو رکھا جائے.
मेरा ख्याल है मैंने बहुत जल्दी जल्दी इसको खत्म कर दिया। चलें, चलिए, जज़ाकल्लाह सिस्टर। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, याद करने, गौर करने, उस पर अमल करने, उसको फैलाने की तौफीक दे। आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह अच्छी रिवीजन होगी आप लोगों की और इंशाल्लाह आपके मार्क्स भी अच्छे आएंगे। ये थी जी हमारी सिस्टर गुलाम रकैया फ्रॉम चकवाल। इनका बेटा था जिनकी आपको रिवीजन भिजवाई गई थी। जी, अब हम थोड़ा सा ना आपसे इंट्रोडक्शन कराएंगे जी हम इंशाल्लाह। जो तसद्दुकों का मैंने आपको वो शेयर किया था उसके अंदर थोड़ा सा आपको बता देते हैं, कल आपको इंशाल्लाह उसके अंदर वो बताएंगे जी क्विज के बारे में। इसको स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो ये हमने आज अल्हम्दुलिल्लाह अपना कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम कुरान पार्ट की रिवीजन कर रहे थे। तो नेक्स्ट इंशाल्लाह कल हमारी ग्रामर की रिवीजन होगी और उसके अंदर हम जो जी मैं होमवर्क का भी बताता हूँ बाद में जी, किस किस की मेरे पास वर्क बुक आ गई है, थोड़े से जो क्या कहते हैं इसको होमवर्क जिसके रहते हैं वो इंशाल्लाह बाद में बात करते हैं जी। तसद्दुक क्या है जी? बेसिकली ये है सदका, सदका करना। तसद्दुक क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो खुसूसी इरशादात की रोशनी में फरमान चढ़ा है। हजरत अनस बिन मालिक की बयान करता है एक हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ज़रूरतमंद साइल को काम करके रोज़े कमाने की अमली तरबियत और तालीम करते हुए कहा कि तुम्हारे लिए से बेहतर है तुम रोज़े क़यामत माथे पर मांगने का दाग लिए हुए हो। एक और हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊपर वाला हाथ देने वाले हाथ जो नीचे वाले हाथ से बेहतर है। तो इसके अंदर यह भी मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई मांगने आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक रस्सी लेकर दी और कहा कि जाओ जंगल से इससे लकड़ियां इकट्ठी करके लेकर। बाद रवायत में ये आता है कि उसको कुल्हाड़ा दिया कि जाओ वहां से जंगल में जाओ और लकड़ियां काटो और इससे अपने बीवी बच्चों का पेट पालो। सॉरी। अच्छा, इसी रेफरेंस से इसमें हमने एक तंजीम बनाई हुई है तसद्दुकों के नाम से। इस तंजीम का मकसद माशी इमदाद के जरिए माशरे के माली तौर पर इंतहाई फंसे हुए तबकात को मुनासिब कमाई का मौके फराहम करना है। अब इसके अंदर क्या है जी, वो लोग जो इंतहाई गुर्बत की लकीर से नीचे हैं उनको हमने हल्का सा उसको सपोर्ट करनी है ताकि वो अपने क्या जी बीवी बच्चों का पेट पाल सके। इसके लिए हमने क्या जी रकूम को जमा करना, उनका इंतजाम और इंसराफ, जरूरतमंद अफराद की निशानदही। आप लोग जो इस ग्रुप में शामिल होते हैं, ये एक व्हाट्सएप पे ग्रुप बनते हैं, आप ही किसी की निशानदही करते हैं। उसमें क्या होता है, आसान और काबिल इज्जत तरीके से रकूम की फराहमी। रुकूम का सदकात कर्ज हसना और सरमायाकारी की बुनियाद पर फराहम किया जाता है। अब इसके अंदर क्या है जी, तंजीम साजी का तरीका है कि इब्तदा ये तंजीम व्हाट्सएप ग्रुप की बुनियाद पर काम करती है। एक ग्रुप में कम से कम 20 और ज़्यादा से ज़्यादा 99 लोग अरकान हो सकते हैं। अरकान की तादाद उसके लिए क्या जी, ताहयात ओनली 1000, 1000 रुपया हर माह जमा कराने का अज़म यानी कि मुसम्मम इरादा आपने करना है। रुक ग्रुप का यानी कि जब रुकन बनने के बाद खुद कम से कम एक नया आगे आपने ग्रुप बनाना है। तमाम तंजीमी सरगर्मियों में शमूलियत, हर नए व्हाट्सएप ग्रुप का एक मखसूस रजिस्ट्रेशन नंबर अलाट होता है। रकूम का इकट्ठा करना, तमाम अरकान हर माह की 10 तारीख तक अपनी रकम जमा करवा देते हैं। रकम किसी बैंक या मोबाइल ऐप के जरिए जमा करवाई जाती है। जो फिनांस सेक्रेटरी होता है उसके तमाम रकूम का हिसाब किताब रखता है और हस्ब ज़रूरत जो है ना उसका ऑडिट के लिए जवाबदेह होता है। अच्छा, तसद्दुक क्या जी, रकम कजरा के जमा शुदा रकम उसी माह जारी कर दी जाती है। रकूम यानी कि 20,000 से लेकर हमने 50,000 तक हद मुकर्रर की जा सकती है, जिसके लिए मंदरजा ज़ायद तरीका अपनाया जाएगा।
ग्रुप के अरकान हर माह की 5 तारीख तक किसी भी जरूरतमंद की निशानदेही करेंगे। एक रुकन एक माह में ज्यादा से ज्यादा एक और साल में ज्यादा से ज्यादा 3 लोगों की निशानदेही कर सकता है। दिए गए नामों की बुनियाद पर दरख्वास्तें हर माह की 10 तारीख तक जमा होती हैं। और उसका क्या है, तर्जन क्या होता है जी, रकूम ज्यादा जो जरूरतमंद फील होता है, जो इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन टीम होती है वो उसकी देखती है, और उसके बाद क्या करते हैं जी, उसको रकम हम फ्राहम करते हैं। जो बताने वाला होता है कि ये ज़रूरतमंद है तो वो उसकी पूरी निगरानी करता है। निगरानी इन सेंस में कि उसको पैसे भिजवाए जाते हैं, वो देखता है जी इसने अपना कोई कारोबार स्टार्ट किया या नहीं किया। अच्छा, दरख्वास्त गुजार के साथ ये था उसकी आईडी कार्ड की कॉपी भी ज़रूर होती है, मोबाइल नंबर और मंसूबा जो वह करना चाह रहा होता है ना, तो वो बताया जाता है। रुकन तसद्दुक फारसी बयान और हल्फी इकरार, ये कि रकम सिर्फ और सिर्फ कारोबार के इस्तेमाल दी जाएगी, कतन किसी और मकसद के लिए नहीं है। हर माह की 15 तारीख तक जांच पड़ताल मुकम्मल की जाती है, और अगले 5 दिनों के अंदर कोई अगर एतराज मसूल ना हो तो रकम क्या होती है जी, जारी कर दी जाती है। और कोशिश की जाती है कि हर माह की 20 तारीख तक हम इसको रकम को जारी कर दें। अच्छा, तसद्दुक का इंतजामी ढांचा क्या है जी? तसद्दुक के अंदर एक सरपरस्त आला होता है, सदर, जनरल सेक्रेटरी, फ्रांस सेक्रेटरी, मशीरान, मंसूबाकार और जांच पड़ताल। जांच पड़ताल के भी 2 लोग होते हैं, और कारोबार करने के लिए वो भी 2 लोग, और तहरीककार। अच्छा, अब ये है कि जी इसमें तकरीबन, ये मैं आगे इसकी रिपोर्ट भी आपको दिखाऊंगा, ये हमने, मेरे जो टीचर हैं उन्होंने इसको स्टार्ट किया था। उसके बाद उन्होंने कहा जी कि मुझे, उन्होंने कहा स्पेशली कि आप अपना इसके ग्रुप इसको लॉन्च करें, तो मैंने किया। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह 20 से ज़्यादा लोग मेरे पास हो गए थे, तो हमने इसको स्टार्ट कर दिया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब उसके अंदर हम भी काफ़ी आगे एक्टिव हो चुके हैं। अच्छा, अब इसमें सिलाई मशीन देना, किसी को साइकिल, ये चीज़ें देखें, ये कोई मौलाना साहब थे मस्जिद के, ज़रा सुने। बाजी, मैं जायदा की बहन बात कर रही हूँ। ये अब्बू सामान लिए हैं और ये साइकिल लेके आए, ये अब्बू खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम साहब। तो पर्पस क्या है जी, इन्होंने अपना काम स्टार्ट किया है, और ये क्या है जी, इन्होंने अपना काम स्टार्ट किया, ये कोई केमिकल का काम स्टार्ट करना चाह रहे थे, उनको इस चीज़ का एक्सपीरियंस था, उनको हमने साइकिल वगैरह लेकर दी थी। अब जो आप पैसे भिजवाते हैं, आपका 1000 रुपया, उसके 10 फायदे, 10 ही फायदे होंगे। सदका करने का स्वाब, सदका जारिया का स्वाब, मुसलसल की जाने वाली नेकी का स्वाब, इज्तमाही नेकी का स्वाब, माली मदद करने का स्वाब, रोजगार दिलाने का स्वाब, खाना खिलाने का स्वाब, जाहिर आप उससे वो कमाई करेगा, अपने बीवी बच्चों का पेट पालेगा, पूरे खानदान के लिए रिज्क का बायस का स्वाब, खैर के कामों में हिस्सा लेने का स्वाब, मुनज़्ज़म तरीके से नेकी का स्वाब। अब इसके अंदर देखिए आप, ये हमने जो जो स्टार्ट किया था, ये हमने सितंबर में, जो मेन ग्रुप है हमारा, उसमें सितंबर से हमने स्टार्ट किया, और सितंबर 2023, 1 साल के अंदर 7,79,000 रुपये हमारे पास इकट्ठा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। और हमने 21 फैमिलीज को क्या किया, रोजगार फ्राहम किया। अब उसके अंदर क्या थी बैलेंस, उसके बाद हमारे पास 37,000 रुपये बच गए थे। ये बात है सितंबर 2023 की, अभी 6 माह पहले की। अब इसके अंदर देखिए, इसके अंदर स्पेंड कैसे हुआ। जो फर्स्ट हमने जब स्टार्ट किया था सितंबर में, तो 17 मेंबर्स थे, तो हमारे पास बैलेंस में अमाउंट नहीं थी, 20,000 हमारे पास इकट्ठा हुआ, 20,000 ही हमने स्पेंड कर दिया। उसमें ऑल मेंबर्स जो रेफरेंस थे वो ये थे कि हमने एक, ये जो उस वक्त आया था, ये सैलाब आया था, गुडकी के मुकाम पर हमने 2-3 नलके लगवा कर दिए थे। सेकंड, फिर अक्टूबर के अंदर हमारे पास 17 ही लोगों थे, तो कुछ लोगों ने ज्यादा पैसे दिए, 25,000 रुपये इकट्ठे हो गए। 25,000 ही हमने एक मस्जिद रहमतुल्लाह आलमीन थी, वहां पे एक शख्स था, उसको रेडी लेकर दी गई थी। नवंबर में हमारे पास 22,000 हुए, तो उसके अंदर कहीं पे वो स्पेंड नहीं हो सके। फिर जब नेक्स्ट दिसंबर आया, दिसंबर के अंदर ये 22,000 रुपये ये हमारे पास बैलेंस आ गया, और 63,000, क्योंकि 28 लोग माशाल्लाह हो चुके थे, तो 63,000 उस माह इकट्ठे हुए। नहीं सॉरी, ये बैलेंस और ये वाले पैसे हमारे पास इकट्ठे हुए, 41,000 और 22,000, इनको मिलाकर हमारे पास 63,000 रुपये हो गए। 63,000 में से हमारी सिस्टर नसीम अनवर थी, उन्होंने रेफर किया मिस्टर हफीज को, जिनका आईडी कार्ड ये है, उनको ट्रांसफर किए गए पैसे 38,000 रुपये। इन्होंने अपना एक कारोबार स्टार्ट किया था। और इसी तरह अजरा ताहिर थी, एक मेंबर थी हमारी, उन्होंने रेफर किया था किसी को, उसमें 25,000 थे, ये उसको, उनको ये इस तरीके से मनी ट्रांसफर कर दी गई थी। ये बात होगी दिसंबर तक। फिर आगे जनवरी के अंदर 43 बैलेंस हमारे पास कोई नहीं था, 43 थे, 35,000 एक, और 8,000 की एक सिलाई मशीन लेकर दी गई थी। ये रेफर करने वाली अजरा ताहिर थी, ये भी अजरा ताहिर थी। ये देखिए यूनस अली को उनका आईडी कार्ड है, और ये सारा उस तरह
ये उनका बैंक अकाउंट वगैरह है। तो फरवरी में हमारे पास 44 हुआ। 44 में तो हमने क्या किया जी 35, ये अंबर समीना थी, उन्होंने किया, ये सलीम CNIC इस तरह। बहरहाल अब हम इसका रिकॉर्ड भी रख लें कि उन्होंने कारोबार क्या किया था। नेक्स्ट, अच्छा इसमें से क्या हुआ, 35,000 खर्च हुए, 9,000 हमारे पास बच गए। और अल्हम्दुलिल्लाह 41 जिस वक्त मेंबर हो गए तो 61,000 रुपये इकट्ठा हो गया। 61,000 से क्या हुआ जी, टोटल 61 और 9 70,000 हो गए। 30,000 एक और 35,000 एक। ये भी कुछ सिस्टर अजरा ताहिरी थी, इन्होंने क्या जी, इनको कारोबार के लिए 2 लोगों को मुख्तलिफ को इन्होंने रेफर किया था। फिर नेक्स्ट अप्रैल के अंदर आ गए जी। अप्रैल के अंदर शायद रमज़ान था, वहाँ पे हमारे पास 31,000 था और 82,000 ओवर ज़्यादा लोगों ने दे दिए। 5,000 हमारे पास बैलेंस था, ये इकट्ठे हो गए हमारे पास 1,18,000। उसमें हमने 3 लोगों को ये सिस्टर उज़मा लियाकत ने कहा जी 35,000, ये किसी को मैंने भिजवाए सबने, इन सरफराज को 37,000 रुपये, असमा को ये इस तरह, मैंने एक बंदे कहा था ये इस तरीके से हमने ये बताने का पर्पज ये है। देखिए इस तरह आप लोगों को 1,1,000 से कतरा कतरा से, देखिए ये पूरी की पूरी एक रिपोर्ट है। ये अक्टूबर के अंदर हमारे पास 37,000 बचा हुआ है। तो इस तरीके से ये ग्रुप जो है वो काम करता है। अच्छा, जो लोग यहाँ पे लिख रहे हैं, क्योंकि ये रिकॉर्ड नहीं रहेगा इसके अंदर, सबसे पहले जो आपने जो नंबर है ना मेरा, उसके ऊपर आपने नाम लिखना है, तसद्दुक़ के नाम से या किसी भी नाम से। ये सबसे पहले जो है मियाँ मोहम्मद अमीन साहब ने मैसेज किया हुआ है जी कि मैं 1,000 दूंगा। जो भी इसके अंदर करना चाह रहे हैं वहां पे भिजवा दें। यहाँ पे चैट बॉक्स में लिखने से मेरे पास रिकॉर्ड नहीं रहेगा, मुझे ज्यादा स्ट्रगल करनी पड़ेगी। तो काइंडली ये आ रही है नहीं, आपके इस बारे में कोई आपके कमेंट्स हैं, कोई सजेशन है, वो आप दे सकते हैं। कोई भी मसला पूछ सकते हैं। और ये मेरा नंबर है, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इसके ऊपर आप देंगे। और दूसरी बात, ये जो मैंने ग्रुप स्टार्ट किया है इसके अंदर सारी की सारी जो फंक्शनल पोस्टें हैं वो अभी अवेलेबल हैं। ठीक है, तो हम रिजल्ट वाले दिन इंशाल्लाह इस पे दोबारा देखेंगे। तो जो लोग इसका फाइनेंस सेक्रेटरी बनना चाह रहे हैं, जो पैसे इकट्ठे करने चाह रहे हैं, वो जो इन्वेस्टिगेटर बनना चाह रहे हैं, उसके लिए भी हमारी दरवाजे खुले हैं। तो इसके अंदर आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। जो लोग ये कुरान पाक पढ़ रहे हो तो कहते हैं जी, हमारे साथ लोग राब्ता करते हैं कि जब हम अपने पैसे कहाँ पे खर्च करें, हम कहाँ पे, लेकिन जो ज़कात है उसको कोशिश करें आप अपने जितने करीबी लोग हैं उनको दें। ठीक है, इसके अंदर हम बहुत ज्यादा नहीं, आप जाते हैं बाजार में जाते हैं, आपको बेशुमार लोग भीख मांगते हुए नजर आते हैं, आप उसको 10 करके 1,000 से ज्यादा मंथ में दे चुके होते हैं। अगर आप ये 1,000 रुपये यहाँ पे खर्च करेंगे तो ये देखिए मैंने 10 फायदे आपको गिनवाए थे। और इसके अंदर किसी के साथ कोई जबरदस्ती नहीं है। जो मेरी बहनें इसमें पार्टिसिपेट करना चाह रही हैं वो जरा ये देख लें कि उनके पास सोर्स हैं कि नहीं है। और इससे जो स्टूडेंट हैं, बच्चे हैं, वो भी इस तरह में कोशिश करें कि वो इसमें पार्टिसिपेट ना करें, क्योंकि कम से कम 1 साल के लिए आपको 1,000 कम से कम, ज्यादा आप जितने मर्जी कर सकते हैं। ठीक है जी, इसमें अगर किसी को कोई सवाल है वो आप पूछ सकते हैं। सिस्टर गुलाम रुकैया हमारे पास बैठी हुई हैं अभी, डॉक्टर साहबा तो चली गई हैं। और सिस्टर खालदा, वो भी ऑलरेडी हमारी मेंबर हैं, खालदा मंजूर सिस्टर, आप हैं ना इसमें ऑलरेडी जो हैं। अच्छा, सिस्टर नुज़त भी शायद वहाँ पे हैं। चलें, बहरहाल इसके बाद जी सिस्टर खालदा मंजूर। जी सर, नहीं वैसे आपने नाम लिया तो मैंने म्यूट अनम्यूट किया था। अच्छा, आप ये तसद्दुक़ की ऑलरेडी मेंबर है ना इसमें। जी सर, जी सर, अच्छा अच्छा, चलें, मैं हूँ, जुल्फकार है। ठीक है, माशाल्लाह। तो आपने कैसा पाया, वैसे आप तो उस ग्रुप में हैं, आपने देखा होगा लोग किस तरह पार्टिसिपेट करते जी हैं। जी बिल्कुल, ये सदका जारिया है सर, जी, हमें तो फिक्र ही नहीं होती बिल्कुल भी ना। जाहिर है हम तो पार्टिसिपेट कर रहे हैं बस। चले, जज़ाकल्लाह जी। नहीं, फेयर एंड फेयर चाह रहा है ना सारा, उसके अंदर आपको ये जी बता दिया जाता है कि बिल्कुल इन फेयर है सर, बिल्कुल फेयर है, चले, जज़ाकल्लाह बिल्कुल जी। फेयर है। जो भी शामिल होना चाहता है दिल खोल कर शामिल हो। चले, जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर नुज़त यास्मीन मेरे ख्याल वो भी शायद है, शायद, मुझे अगर डाउट नहीं हो रहा तो। सिस्टर गुलाम कहीं हैं, चले वो कहीं बिजी होंगी। चले, इसको, इसके अलावा अगर किसी का कोई सवाल है रेफरेंस टू कोर्स पे हम आ जाते हैं। इसको मेरे ख्याल में स्टॉप कर देता हूँ रिकॉर्डिंग को।